नाम में आप सबको सलाम। मैं ईमान रखता हूँ कि आज शाम हम बड़ी बरकत पाएंगे। काफ़ी दिनों के बाद और मौका मिलता है कि अपने लोगों में प्रस्तुत करने का खुदा की, और दिल शुक्र से भर जाता है अपने लोगों को देख के। मैं खुदा का भी शुक्रगुजार हूँ, पास्टर रियाज साहब का, पास्टर जिशान साहब का, पास्टर काशिफ साहब का, पास्टर रियाज साहब का भी, और आप सबका जिन्होंने मुझे फिर 2 महीने के बाद दोबारा टाइम दिया। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और मैं ईमान रखता हूँ कि हम सब बड़ी बरकत पाएंगे। पास्टर डॉक्टर राजन साहब हैं, ये मेरे दोस्त हैं। इनको जब मैं नेपाल में बुलाया तो वहाँ पे भी गए। तो ये मलेशिया के अंदर हमारे जो मिनिस्ट्री के नेशनल डायरेक्टर हैं, आप इनके लिए दुआ कीजिएगा। और कोरिना वो है असिस्टेंट डायरेक्टर है, जितना भी श्रावक होता है वो डील करते हैं, और इस तरह से हम खुदा का काम करते हैं। सारा जलाल खुदा यीशु के लिए है, आमीन। कितने लोग जानते हैं कि लास्ट टाइम जो मैंने कलाम सुनाया था वो कौन सा हवाला था? अगर कोई शख्स राइट बताएगा तो मैं उसको 100 जो है वो रिंगट दूंगा। अगर राइट में जो सही बताएगा तो, अगर नहीं बताएंगे तो जितना आज का चंदा है मुझे देना पड़ेगा। ओके, मैं पास्टर साहब को दे देता हूँ ताकि लगे ना कि मैं चीट कर रहा हूँ। पास्टर जी जो बताएगा वो दे देगा। अगर आप चीटिंग करेंगे वो अच्छी बात नहीं, लेकिन मैंने अपनी तरफ से रख दिया है। गवाही मैंने नहीं सुनाई थी, मैं अपने बारे में बहुत कम बोलता हूँ। जब मैं छोटा सा था, हम गांव से थे, सुनिएगा मेरी बात को, तो पंजाबी फिल्में देखता था मैं। और जब मैं देखता था तो जब नेक्स्ट डे स्कूल में जाता था तो मुझे उलझन होती रहती थी मेरे दिमाग में, ऐसे जैसे फिस्ट बढ़ रहे थे कि स्टोरी को सुना। मैंने लड़कों को बैठाना, आओ यार मैंने रात को ये मूवी देखनी है। और कई लोग तो उन्होंने उठा जाना, जब मैंने उनको बुलाना उन्होंने ये कहना अब ये स्टोरी सुनाएगा। तो मजे की बात ये होती थी कि एक भी शॉट और सीन मिस नहीं होता था। हूबहू मैं वही स्टोरी सुनाता जो मैं देखता था। तो जब मैंने खुदा यीशु मसीह को कबूल किया तो मैंने सेम वही कुलिया अपनी रूहानी जिंदगी पर भी अप्लाई किया कि मैं जो पढ़ूं, जो सुनूं, उसको याद भी रखूं और दूसरों को भी सुनाऊं। आमीन। तो लास्ट टाइम जो मेरा था वो गॉड फर्स्ट हम रखा था 3:14-17 के अंदर था, 17-14 आयत थी उसकी, कि खुदा को पहला दर्जा देना। आमीन आमीन। खुदा को पहला दर्जा देना। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं कि आप बड़े बादशाह बहुत अच्छे चर्च के अंदर रहते हैं। ये चर्च तब तक खूबसूरत नहीं है जब तक आप नहीं आते, और ये उससे भी खूबसूरत हो जाता है जब खुदा की हजूरी आपके लिए आती है। आमीन। तो ये बिल्डिंग जो है खुदा की हजूरी की वजह से और शानदार, ब्यूटीफुल हो जाती है, और खुदा फिर अपने जलाल को जाहिर करता है। जब मलेशिया में आया तो मेरे पास मोबाइल भी था, मेरे पास सिम भी थी, लेकिन मैं कम्युनिकेट नहीं कर सकता था। मोबाइल भी था, सिम भी थी, लेकिन फिर भी बात नहीं कर सकता था। तो मुझे किसी ने कहा कि आपको इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो मैंने उस सिम को जब तक एक्टिवेट ना किया मैं बात ना कर सका। तो सिम जो थी एक्टिवेट होने के बाद मैं बात करना शुरू कर दी। हमारे पास बाइबल मुकद्दस भी मौजूद है, सिम कार्ड भी मौजूद है, दुआ जिंदगी कलाम भी मौजूद है, लेकिन रूहानी तौर पर हम एक्टिवेट नहीं है। तो आज शाम खुदा अपने कलाम के जरिए से हमारी जिंदगियों को एक स्पिरिचुअल रैलम के अंदर एक्टिवेट करने वाला है। आमीन। क्या सब आप ईमान रखते हैं? क्या ईमान रखते हैं? आमीन। प्रेज गॉड। खुदा के नाम की तारीफ हो। आज आप रूहानी तौर पर आप खुदा के साथ उस लेवल पर चले जाएंगे जहां पे आप सिर्फ ये देखेंगे कि खुदा के अलावा कुछ है ही नहीं है। आप कह सकते हैं हम इनकाउंटर करने वाले हैं खुदा से। अगर आप बड़े ध्यान के साथ खुदा के कलाम को सुनेंगे, अपनी सोचों को, ख्यालों को सिर्फ फक्त खुदा के कलाम पर लगाएंगे, और मैं ईमान रखता हूं कि आपके जो भी मसाइल हैं या आपके जो भी सवालात हैं या जिस भी हालात के अंदर आप गुजर रहे हैं, आज का कलाम आपको जवाब भी देगा और आपको आजाद भी करेगा। आमीन। क्योंकि ये बात
ہے، یہ زندہ خدا کی ہے. کیونکہ لکھا ہے کہ وہ اس کا کلام کبھی خالی نہیں آتا. آمین. وہ اثر دکھاتا ہے، چاہے وہ شادیوں میں سنائیں، چاہے وہ معمولی سدستا سنائیں، چاہے چرچ کے اندر جہاں بھی سنائیں گے، وہ خالی نہیں آتا، برکت دیتا ہے، زندگی بدلتا ہے اور معجزات کرتا ہے. اور آج کا کلام بھی آپ کی زندگیوں میں جو ہے بڑا کام کرنے والا ہے. میں یہاں پہ ایک آگے مجھے اور ایک بڑی بات کی مجھے تقویت ملتی ہے کہ مجھے باؤنڈ نہیں کیا جاتا، مجھے کنٹرول نہیں کیا جاتا کہ آپ 30 منٹ بولیں. چرچز کے اندر جاتے ہیں، وہ 3 گھنٹے پرستش کرتے ہیں. جب میری باری آتی ہے، سر 35 منٹ رکھے ہوئے، 25 منٹ رکھے ہوئے. تو اسپرٹ جو ہوتی ہے، جو خدا چاہ ہوتا ہے، اس کا مطلب ہم اس کو سننا نہیں چاہتے. اگر ہم سننا چاہتے ہیں تو ضرور ہے جہاں روح ہے وہاں آزادی ہو، اس کو پورے طور پر اپنی زندگی میں ویلکم کریں. کیونکہ خدا نے اپنے سامنے سے زیادہ اپنے کلام کو عزت بخشی ہے، اور جو کلام کی عزت کرتا ہے انفیکٹ وہ خدا کی عزت کرتا ہے. آئیے صاحب خدا کے مقدس کلام میں سے نکالیے گا. خدا کے مقدس کلام میں سے یعقوب کا خط ہے، اس کا پہلا باب اور اس کی 17 آیت ہے. صرف ایک آیت ہم پڑھیں گے. پہلا باب ہے اور اس کی 17 آیت ہے. یہاں لکھا ہے، ہر اچھی بخشش اور ہر کامل انعام اوپر سے ہے اور نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے، جس میں نہ تو کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے اور نہ گردش کے سبب سے اس پر سایہ پڑتا ہے. آمین. کتنے لوگوں کے پاس بائبل مقدس موجود ہے؟ اپنے بائبل کو کھڑا کریں. اگر کسی کے پاس سیل فون میں بھی ہے وہ بھی کھڑا کر لیں. آپ اپنے دائیں ہاتھ کو اوپر کریں اور بائیں ہاتھ کو اوپر کریں، دائیں ہاتھ سے پکڑیں بائبل کو اور آپ سب میرے پیچھے پڑھیں. ہر اچھی بخشش، جو نہیں پڑھے گا اس کے لیے بخشش شاید نہ ہو، اقرار کریں مجھ سے. ہر اچھی بخشش اور کامل انعام اوپر سے ہے اور نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے، جس میں نہ تو کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے اور نہ گردش کے سبب سے اس پر سایہ پڑتا ہے. خدا کے کلام پر اس کی برکت ہو. آمین. یہ ایک کلام ہے جو خدا نے میرے دل کے اندر ڈالا کہ میں آپ لوگوں سے بیان کروں. یہ ایک بہت بڑا وعدہ ہے، یہ ایک بہت بڑی ایک امید ہے. ہم یعقوب کے خط میں یعقوب ایکچولی جو تھا یہ خدا یسوع مسیح کے پہلے شاگردوں میں تھا. یعقوب اور یوحنا جو تھے، اور یہ یسوع مسیح کے بھائیوں میں سے بھی تھے. تو بائبل میں نہیں ہے، یہ تفسیر کے اندر اس کے بارے میں پڑھا میں نے کہ یہ اتنا دعا کو شخص تھا، اتنی دعا کرتا تھا کہ یہ جو اس سے گھٹنے تھے یہ اونٹ کے پاؤں کی طرح ہو گئے تھے. اتنی دعا کرتا تھا کہ یہ جو اس کے گھٹنے تھے ایسا جیسے اونٹ کے جو ہے وہ گھٹنے ہوتے. اتنی دعا کرتا تھا. ہم 5 منٹ آنکھیں بند کریں ہماری آنکھیں دردوں میں شروع ہو جاتی ہیں. اتنی دعا کرتا تھا. اس کے پاؤں جو گھٹنے تھے اونٹ کے پاؤں کی طرح بن گئے تھے. تو اسی لیے یہ اس تجربے کو جانتا ہے، جو اس سیکرٹ کو، اس پاؤں کو جانتا ہے، اس قدرت کو جانتا ہے کہ ہر اچھی بخشش، ہر کامل انعام نہ تو گورنمنٹ سے آتا ہے، نہ تو آپ کے باس سے آتا ہے، نہ تو اپنی کمپنی سے آتا ہے، نہ آپ کے پاس فنڈ سے آتا ہے. ہر اچھی بخشش کامل انعام خدا کی طرف سے آتا ہے. ہاللیلویا. وہ اس تجربے سے جانتا ہے. میں 2 لوگوں سے بڑا متاثر ہوتا ہے یسوع کے بعد. یسوع نے ایک بڑا چیلنج کیا پوری دنیا کو کہ کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے. آمین. پاسٹر راجو صاحب بتا رہے تھے کہ میں نے سب کو دیکھا، 0 ہو گئے تھے. تو پھر میں نے یسوع کو دیکھا. آمین. یسوع سے ایک چیلنج کیا، لیکن یسوع سے ایک فلی گاڈ فلی مین تھے. لیکن اس کے بعد 2 لوگ تھے جن کو میں بہت جو ہے وہ اپریشیٹ کرتا ہوں، جو مجھے انکریج کرتے ہیں. انہوں نے بھی کچھ ایسا ہی چیلنج کیا. پولس جس نے کہا مجھے یسوع کی محبت سے کون جدا کرے گا. آمین. مجھے یسوع کی محبت سے کون جدا کرے گا. یہ ایک چیلنج ہے. ہم پیسے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، جاب کے لیے جھوٹ بول جاتے ہیں، اپنے چھوٹے موٹے کام کے لیے جو ہے ہم
سب خدا کے جلال سے محروم تھے کیونکہ سب نے گناہ کیا گناہ کرتے ہیں. وہ کہتا مجھے کوئی چیز میرے مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. اور اس نے کہا ہی نہیں, اس نے اس کو کیا بھی ہے. بہت سارے ٹرائلز آئے, بہت ساری پرابلمز آئیں, لیکن اس کو مسیح سے کوئی جدا نہ کر سکا. اس نے ایک چیلنج کیا. اور دوسرا چیلنج یعقوب کرتا ہے, یہ کہتا ہے کہ جیسے ایلیا بارش برسا سکتا ہے میں بھی بارش برسا سکتا ہوں. آمین. جس طرح ایلیا آگ برسا سکتا ہے میں بھی دعا کر کے آگ برسا سکتا ہوں, کیونکہ جو ایلیا کا خدا ہے وہ میرا بھی خدا ہے. جو ابراہیم کا خدا ہے وہ میرا بھی خدا ہے. جو یعقوب کا خدا ہے وہ میرا بھی خدا ہے. اس بات کو جانتا ہے کہ وہ جو کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے. جو معجزات کو 2000 سال پہلے کرتا رہا وہ آج بھی کرتا ہے, کیونکہ وہ زندہ ہے, زندہ تھا, زندہ رہے گا. اس بات کو جانتا ہے کہ ہر اچھی بخشش کامل انعام اوپر سے نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے. نہ گردش کے سبب سے سایہ پڑتا ہے, تبدیلی ہوتی نہ تبدیلی ہوتی ہے. ہم کبھی کبھی جادو ٹونوں پر ایمان رکھتے ہیں. ہم کبھی کبھی یہ کہتے ہیں میرا باس جو ہے وہ میرے ساتھ لاگت بازی کرتا ہے. وہ کیا اس کو کہتے ہیں, وہ میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا. ہم اپنی کمپنی سے ہیپی نہیں ہے, ہم اپنے پاسبان سے ہیپی نہیں ہے, ہم اپنے چرچ سے ہیپی نہیں ہے. ہم یہ سوچتے ہیں, لیکن یاد رکھیے گا جب خدا آپ کو برکت دے گا تو کوئی آپ کی برکت کو روک نہیں سکتا. نہ امیگریشن, نہ گورنمنٹ, نہ بادشاہ, نہ وزیر, نہ کمپنی, نہ بول, کوئی نہیں روک سکتا, کیونکہ آپ کی برکت زمین سے نہیں آسمان سے آتی ہے. اور اس کے کھولے کو بند نہیں کر سکتا اور نہ اس کے بند کیے کو کھول سکتا ہے. چھوڑ دے اپنی کمیوں کو, چھوڑ دے اپنی باتوں کو, وقت خدا پر ایمان رکھے اور یہ سمجھے کہ میری برکت جو ہے وہ خدا سے ہے. نو میٹر جو بھی آپ کی سچویشن ہے, نو میٹر جو بھی آپ کے حالات ہیں, نو میٹر آپ کس بھی چیز سے گزر رہے ہیں, جو بھی کچھ آپ کی اپوزیشن ہے, مقابلہ ہے, آپ کے حالات برے ہیں, آپ کے سپنے جو ہیں, ان کے آپ سب کے اتار جاتے ہیں. میں کیوں ہوں یہاں, میں کیوں آیا ہوں, لیکن آپ جانتے نہیں ہیں آپ آئے نہیں, آپ لائے گئے ہیں. آمین. آپ آئے نہیں, آپ کیا ہیں, لائے گئے ہیں. خدا نے آپ کو کسی ریزن کے لیے رکھا ہے, اور جو برکت خدا آپ کو دینا چاہتا ہے اور اس کو دنیا کی کوئی پاور نہیں روک سکتی. 2016 کے اندر ٹرمپ الیکشن لڑ رہا تھا. He was the president that time. تو وہ جب الیکشن لڑ رہا تھا تو میڈیا اس کے خلاف تھی, ٹی وی چینل اس کے خلاف تھے. ایون چائنا نے ایڈوانس ہیلری کلنٹن کو کانگریچولیشن بھیج دیا کہ یہ ٹرمپ تو میڈ ہے, یہ کبھی بھی پریزیڈنٹ نہیں بن سکتا. اسٹیبلشمنٹ اس کے خلاف تھی. صرف ایک ہی قوم, ایون کہ جو سی این این تھا, جو امریکن چینل تھے, انہوں نے ایڈوانس کہنا شروع کر دیا کہ جو ہے ہیلری کلنٹن جو ہے نیکسٹ پریزیڈنٹ ہے. لیکن ایک قوم تھی, زیادہ وہ وائٹ امریکن تھے, وہ چوکوں میں, وہ چرچز میں دعا کر رہے تھے اس کے لیے. تو یاد رکھے گا خدا نے ان کی دعا کو سنا اور چائنا کو, میڈیا کو غلط ثابت کر کے اس کو پریزیڈنٹ بنایا اور ثابت کر دیا کہ اس کی برکت زمین سے نہیں آسمان سے تھی. آپ کی دعا آپ کی زندگی کو تبدیل کر دیتی ہے. حالات میٹر نہیں کرتے, آپ کی سچویشن میٹر نہیں کرتی, آپ کے سچویشن میں ہے آپ کا خدا میٹر کرتا ہے. کیا خدا آپ کے ساتھ ہے؟ اگر ہے تو کیا آپ کا ایمان ہے کہ آپ کی برکت کوئی روک نہیں سکتا؟ آمین. ہر اچھی بخشش کامل نام کہاں سے آتا ہے, کہاں سے آتا ہے؟ اگر آپ اپنے باس سے خوش نہیں ہیں تو ڈونٹ وری. اگر آپ اپنے پاسبان سے خوش ہیں ڈونٹ وری, کیونکہ آپ کی برکت جو ہے, کیونکہ خدا دلوں کو کنٹرول کرتا ہے.
آپ اس سرمیا سے نکل جائیں، میرا کیس اٹکا ہوا ہے، امیگریشن میرا کام نہیں کر رہی، میری یہ پرابلم ہے، میری وہ پرابلم ہے، ان ساری پرابلم سے بڑا آپ کا زندہ خدا ہے۔ جب وہ آپ کو اپروو کرے گا، جب وہ آپ کو پاس کرے گا، جب وہ اپروو کرے گا، کوئی آپ کو ریجیکٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ کی اپروول آسمان سے آتی ہے۔ ہاللیلویا۔ ہر اچھی بخشش کا میرے نام اوپر سے کس سے ملتا ہے؟ نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے، جس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ جو برکت جو ہے آپ کے لیے رکھ دی گئی ہے، نہ جادو چھین سکتا ہے، نہ آپ کی اپوزیشن چھین سکتی ہے، نہ پولیٹیشن چھین سکتی ہے، کوئی دنیا کی پاور اس کو چھین نہیں سکتی، کیونکہ سب پاور سے خداوندوں کا خدا، بادشاہوں کا بادشاہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ جب ریلیز کرے گا، کوئی چھین نہیں سکتا۔ یہ آپ کی برکت ہے، آپ کو ملے گی۔ کرنا کیا ہے؟ اس پر وقت آنکھیں لگانی ہے، اور جو اس سے برکتی ہے وہ چھین نہیں سکتی۔ خدا کا بندہ یوسف، خدا نے اس کو برکت دی۔ جب خدا نے اس کو برکت دی، اس برکت کو پانے کے لیے 14 سال اس کو مشکلات میں سے گزرنا پڑا۔ کبھی غلام بن جاتا ہے، کبھی بھائیوں سے ہاتھوں پٹ جاتا ہے، کبھی بھائیوں کے ہاتھوں سے سیل کیا جاتا ہے، کبھی اس کو گھڑے میں پھینکا جاتا ہے، کبھی کبھی آپ کے اپنے آپ کو روکیں گے کہ جو آپ کی برکت ہے وہ آپ نہ لے سکیں، لیکن یاد رکھیے گا وہ روکیں گے پر کامیاب نہیں ہوں گے۔ آمین۔ تو انہوں نے یوسف کو جتنا نیچے پھینکا گلے کے اندر، یوسف اتنی ہی تیزی کے ساتھ اوپر کر آسمان کی طرف ستاروں کی روشن ہوا اور بادشاہ بنا۔ آپ کو جتنا بھی دبائیں گے آپ پھر کھڑے ہو جائیں گے، کیونکہ آپ کے اندر کھڑا کرنے والی طاقت ہوگی، روح القدس کی طاقت ہوگی۔ مت گھبرائیں، مت پریشان ہو۔ آپ کے اپنے آپ کو دوش کرا سکتے ہیں، آپ کے اپنے آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن آپ کی برکت کو چھین نہیں سکتے۔ آمین۔ کیونکہ آپ کی برکت خدا ان کی طرف سے آتی ہے۔ میں بلام کے بارے میں پڑھ رہا تھا۔ بلام ایک فاگیر تھا، تو مواب کا بادشاہ جو تھا بلک، اس نے اس کو ہائر کیا۔ اس نے ہائر کیا کیا کہ تو جا کر اسرائیل پر کیا کر؟ لعنت کر۔ اس نے کیا ہائر کیا؟ اسرائیل پر کیا کر؟ لعنت کر۔ ابھی مجھے نہیں پتا، لیکن پہلے وقتوں میں لوگ جادوگروں کو پیسے دیتے تھے کہ ہمارے اس شخص کو جو فنا کر دے، ہمارے اس گھر کو تباہ کر دے۔ تو اس نے ہائر کیا۔ جب وہ آیا، تو جب وہ گیا قلعے میں، تو خدا نے ایک بات کہی، تو اسرائیل پر لعنت نہ کرنا کیونکہ وہ مبارک قوم ہے۔ آمین آمین۔ جب آپ مسیح کو اپنی زندگی میں لیں گے آپ مبارک ہو جائیں گے۔ آمین۔ پھر نو میٹر کون آپ کے خلاف کھڑا ہوتا ہے، آپ کے سامنے سب سے بڑا خداوند ہے جو کہتا ہے میں یہوہ تیرا خدا غیور خدا ہوں۔ پھر انہوں نے کہا، پھر اس کو ہائر کیا اور اس سے کہا، سنیے گا، اس سے کہا کہ اگر آپ میرا گھر سونے چاندی سے بھر دیں گے پھر بھی میں اس قوم پر لعنت نہیں کروں گا۔ آمین۔ یہ خدا کی فیور ہے۔ یہ کس کی فیور ہے؟ خدا کی۔ اگر آپ کا پادری ہوتا میرے جیسا، شاید وہ کہتا کہ چلو کر دیتے ہیں، کوئی بات نہیں۔ میں ایک جگہ پہ گیا، وہ ایک باؤ تھا، ڈومینیشن کا نام نہیں لینا چاہتا، وہ مجھے ایسے 100 روپے نکال کے نا، جیسے بات جانو ویرا دے دی نا، پادری صاحب دعا کرو ذرا۔ تو میں کہا بھائی جی کہاں نہیں بس دعا کرنی، شراب کا کام بند ہوا جا چل جائے، شراب کا کام بند ہوا تو مینو تو یہ نوٹ ویل دے کے میرے کو دعا کروانا چاہنا ہے۔ اس بادشاہ نے ہائر کیا، لیکن اس نے کہا تو اگر میرا گھر سونے چاندی سے بھر دے گی میں زندہ خدا کے لوگوں پر لعنت نہیں کر سکتا۔ آمین۔ نو میٹر کون آپ کے خلاف ہے، کون سا طوفان آپ کے سامنے کھڑا ہے، اگر آپ آگ میں بھی ہوگے وہ آزادہ بن کر آپ کی آگ میں آ کر آپ کو زندگی بخشے گا۔ اگر آپ پانی میں ڈوب جائے ہوں گے وہ آپ پر اس طرح آپ کا ہاتھ پکڑ کر آپ کو اونچا کرے گا، کیونکہ آپ کی برکت زندہ خدا ان کی طرف سے۔
हालेलुया, आमीन। और तीसरी बार फिर से उसको किया तो खुदा के मुकद्दस कलाम में लिखा है कि उसने कहा जो मेरे मुबारक लोग हैं उनका जा बादशाह को बता दे जाके कि जिसको मैं बरकत देता हूं उस पर कोई लानत नहीं कर सकता। आमीन, आमीन। आप सब कहें मेरा खुदा मेरी बरकत है। सब कहें मेरा खुदा मेरी बरकत है। हालेलुया, हालेलुया। उसने कहा कि मैं उस कौम पर लानत नहीं करूंगा। और मैं कभी बलाम पर देख भी रहा था, बलाम के बारे में देख रहा था। भाई बलाम, अगर तू पाहिदा में अल्लाह ने कर भी देता तेरी लानत आगे जो बरकत बदल के चली जानी थी। आमीन। अगर वो लानत कर भी देता तो खुदा ने उसकी लानत को बरकत में बदल कर उसको आगे पहुंचाना था, क्योंकि उनका फाइट करने वाला खुदा उनके सामने था। आमीन। आप कभी किसी ताबे शामिल ना करें कि वो मुझे बददुआ देगा। कोई बददुआ देगा, खुदा उसकी बुराई को जो है नेकी में बदल कर आप बुराई देगा। आमीन। वो बुराई को नेकी में बदल देगा। वो बुरी को जो है अच्छाई बनूंगा। तो फिर मैं क्यों ना कहूंगा मेरा खुदा भला खुदा है। आमीन। मेरा खुदा भला खुदा है। मेरा खुदा चंगा खुदा है। मेरा खुदा जिंदा खुदा है। मेरा खुदा मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी। मैं फिर क्यों ना कहूं वो खुदा मेरी बुराई को भलाई में बदल देता है, क्योंकि उसकी बरकत जो है वो आसमान से है। मैंने आपको अर्ज किया है पहले कि खुदा आपके बहुत सारे क्वेश्चन या बहुत सारे सवालात जो होंगे, खुदा आपकी जिंदगी में जो है वो काम करने वाला है। और बलाम जो था वो उसकी लानत को जो है खुदा नेकी में और बरकत में बदल सकता था, क्योंकि सबसे जोरावर कौन है? खुदा है। पर वो जानता था कि जो वो खुदा के लोग हैं जो शमाल में बहुत ज्यादा है, उनकी जो बरकत आसमान से है। तो कौन खुदा से टकरा सकता है? कौन खुदा के सामने जो है वो जा सकता है? तो मेरे अजीजों, खुदा के मुकद्दस कलाम में लिखा है वो इस बात को जानता था कि हर अच्छी बख्शिश का इनाम ऊपर से नूरों के बाप की तरफ से मिलता है। आप इस बात को जान जाए, हालात जैसे भी हो, प्रॉब्लम जैसी भी हो, आपकी बरकत देने वाला खुदा आसमान पर बैठा है। रूत को देखिए, रूत नौकरानी बन के आई और उस खेत की मालिक बन गई। आमीन। रूत क्या आई? नौकरानी बन के आई, काम करने वाली आई, लेकिन चूंकि खुदा उसके पास था, ये उसकी बरकत थी। और खुदा के मुकद्दस कलाम में लिखा है कि वो और जो वहां की लेबर थी, मजदूरी कर रही थी, क्योंकि उसकी बरकत आसमान से थी। उन्हीं खेतों के अंदर, उन्हीं जगह के अंदर खुदा ने उसको मजदूर से उसको मालिक बना दिया। जब आपका खुदा बरकत देगा, नो मैटर आप नौकर हैं, नो मैटर आप अनपढ़ हैं, नो मैटर आप छोटे हैं बड़े हैं, आपकी बरकत खुदा आप तक पहुंचाएगा। फर्क उस पर ईमान रखना है। कितनी बरकत वाली बात है। नौकरानी और काम करने वाली आए और उसके बाद माल को मान जाए। खुदा ने यूसुफ को एक गुलाम की सूरत में लेकर आया, लेकिन उसको दिखा चुका था कि उसको पहले दिखा चुका तेरी बरकत जो क्या है। तो खुदा ने उसको बरकत दी। आमीन। उसको बरकत दी, उसको बादशाह बनाया। तो आज शाम अगर जिंदगी के अंदर हम मौजूदात देखना चाहते हैं, इस बात को जान जाए कि मेरा खुदा मेरी बरकत है। फिर कहें मेरा खुदा मेरी बरकत है। मेरा खुदा मेरी बरकत है। हालेलुया। कुछ ऐसा पहले मैंने अक्सर ये बात बताता हूं जब मैं कलाम सुनाता हूं। हमारे पाकिस्तान के अंदर वो एक लबा मसीह था, शायद खाकरूब था, तो उसका बेटा जज बना। उसका बेटा क्या बना? शब पत्तों की थी था, ऐसा था। अब उसके बारे में पता चला तो बहुत सारे उसके लोगों ने मुखालफत की कि क्रिश्चियन जज सारे बोलो क्रिश्चियन जज। ये तो लोगों की बात है ना, खुदा की बात नहीं है। खुदा की बात नहीं है। वो खाक रूप का बेटा है, क्योंकि उसकी बरकत आसमान से थी। आमीन। बहुत सारे लोगों ने मुखालफत की, बहुत सारे लोगों ने उसके सामने बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट की, लेकिन उसकी बरकत आसमान से थी। और उस खुदा की बरकत को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। आप पाकिस्तान में हो, आप मिस्र में गुलाम हो, आप अमेरिका में हो, आप इंडिया में हो, आप जिस जगह जहां भी जाएंगे वहां पर ही आपका खुदा आपके साथ होगा। कंट्री मैटर नहीं करता, नेशनैलिटी मैटर नहीं करती, खुदा मैटर करता है।
आमीन। कौन करता मैटर? खुदा मैटर करता है। सवाल यह है आप जहां जाते हैं क्या खुदा आपके साथ है? जब खुदा के मुकद्दस पढ़ते हैं, जब यूसुफ जेल जाता, जेल में भी होता, तो एक बात खास साथ साथ लिखी जाती थी, खुदा यूसुफ के साथ साथ था। सब कहें खुदा मेरे साथ साथ है। सारे कहें खुदा मेरे साथ साथ है। वो भाई गीत गा रहे थे, मेरी तो आवाज इतनी अच्छी, बोला तो शायद आप भाग देंगे। जो यहां तक लेके आया वो को तक भी, और कैसे कहते हैं जो यहां पर लेके आया वो को तक भी। इसका मतलब पता क्या है? हम ईमान से आए हैं और ईमान से जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। नो मैटर आप किस जगह पर रहते हैं, नेशनलिटी मैटर नहीं करती, कपड़ा मैटर नहीं करता, आपका खुदा मैटर करता है। आपकी फैमिली के अंदर खुदा होना चाहिए, आपके केस के अंदर खुदा होना चाहिए, आपके बच्चों की जिंदगी में खुदा होना चाहिए, आपके चर्च में खुदा होना चाहिए, तो फिर आपकी बरकत को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। हालेलुया, हालेलुया। और ना गर्दश के सबब से साया पड़ता है। पहले कहते थे तेरा सतारा किए, क्योंकि ओना को ओ सरानी से इमानुएल यीशु मसीह वो हाथ से रोशनी दे रहा है। आमीन। जब आपके पास इमानुएल सतारा होगा तो कोई सतारा आप पर गर्दश नहीं कर सकता। हालेलुया, हालेलुया, आमीन। सतारा गर्दश नहीं करेगा, गर्दश करेगा भी तो खुदा आपको उठा खड़ा करेगा, क्योंकि आपकी बरकत कहां से है? कहां से है? आसमान से है, आसमान से। कोई उसको रोक नहीं सकता। मैं आपको बता रहा हूं, कोई रोक नहीं सकता। आप अपनी जिंदगी में जान लें, मत किसी पर जो है गॉसिपिंग करें, इसकी वजह से ऐसा हुआ, उसकी वजह से ऐसा हुआ, उसकी वजह से ऐसा हुआ। ना कहें ऐसा, आप ये कहें मेरी बरकत मेरा खुदा मुझे देगा। हालेलुया, हालेलुया, आमीन। मत किसी पर बुलंद करें, मत इब्लीस को मौका दें। अपनी बरकत पर याद रखें, वो आपको बरकत रिलीज करेगा। आमीन, आमीन। हर अच्छी बरकत का हमें नाम कहां से मिलता है जी? कहां से मिलता है? खुदा मुझसे मिलता है। नो मैटर कहां पे है, जो भी कुछ होगा आपका खुदा जो है वो आपके साथ होगा। यीशु मसीह ने पतरस से कश्ती मांगी तो उसने अपनी सारी कश्ती यीशु को दे दी। आमीन। जब उसने सारी कश्ती दे दी तो वो कश्ती जो सारी रात ना भर सकी वो मिनटों में भर गई। आमीन। क्यों भर गई? क्योंकि जब आप अपनी कश्ती यीशु को देंगे तो मछलियां खुदा खुद भेजना शुरू कर देगा। आमीन। मछलियां खुद आएंगी। आमीन। मछलियां आपके पास खुद आएंगी, क्योंकि जब आपकी कश्ती में यीशु होगा, मछलियों को बनाने वाला होगा, क्रिएटर होगा, मालिक होगा, जब वो आवाज देगा तो मछलियां भी अपनी कुर्बानी दे देगी, वो आपके ताबे हो जाएगी, क्योंकि आपकी बरकत यीशु से आ रही है। हालेलुया। आपकी बरकत कहां से आएगी? इमिग्रेशन के लिए शुक्रिया अदा किया करें, अपने पास्टर के लिए शुक्रिया अदा करें, अपने हर बात को शुक्रगुजारी के साथ लाएं, क्योंकि आपकी बरकत आप तक मिलेगी। हालेलुया, हालेलुया। कितने लोग जाग रहे हैं? आप करेंगे जो जाग रहे हैं, तो थैंक यू। मैं मैंने कटाइया है। देखिए दानियल की किताब के अंदर लिखा है, दानियल की सुनिएगा कि वो दुआ कर रहा था, लेकिन जवाब भाई, वो दुआ कर रहा था लेकिन जवाब नहीं आ रहा था। तो लिखा है 21 दिन तक दुआ करता रहा, लेकिन इसके अंदर खास बात ये थी कि वो हिम्मत नहीं आ रहा, वो हिम्मत नहीं आ रहा। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੁਆ ਕਰਨੇ ਭਾਈ ਹੁਣ ਸ਼ਿਫਾ ਤਾਂ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਵੀ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਅਸੀਂ ਚਰਚ ਹੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਸ਼ਿਫਾ ਮਿਲਣੀ, ਹੁਣ ਚਰਚ ही जाना। हमारा कॉन्सेप्ट ही गलत होता, खुदा को मिलेगा। लेकिन उसने गिव अप नहीं किया। अगर आपको किसी बात का जवाब ना भी मिले, गिव अप ना करें, दुआ करते रहना, हिम्मत ना हारना। तो फाइनली चूंकि उसकी दुआ जो थी वो कहां जा रही थी? आसमान पर जा रही थी। तो फाइनली खुदा को अपने जंगजू फरिश्ते भेजने पड़े। आमीन। क्योंकि उसकी बरकत आसमान से थी। अगर आपकी दुआ रुक चुकी है, अगर आपके मसाइल जो है वो रुक चुके हैं, नो मैटर, दुआ करते रहे, खुदा अपने फरिश्तों को आपके लिए भेजेगा, वो मुतहर्रिक हो जाएंगे। और उन्होंने पैगाम दिया, दानियल तेरी दुआ उस वक्त ही सुन ली गई थी। हालेलुया। आपकी दुआ को सुनने के लिए
अगर कोई उसको रोकेगा तो खुदा अपने फरिश्तों को आपके लिए मुतहर्रिक कर देगा। कि आपकी बरकत कहां से है? कहां से आती है? आसमान से आती है। और किससे आती है? हम इंसान पर डिपेंड ना करें, क्योंकि हमें कहना है तो शख्स पर जो इंसान पर डिपेंड करता है, जो उस पर भरोसा करता है। अगर भरोसा करना है तो जिंदा यीशु मसीह पर करें। आमीन आमीन। हर अच्छी बख्शिश का नाम ऊपर से मिलता है। मैं रिचमंड में था, वहां मुझे कन्वेंशन जो उनकी, मुझे उन्होंने कलाम सुनाने के लिए बुलाया। वो दिन को सेमिनार करते थे, शाम को एक बशाती मीटिंग करते थे। जब मैंने कलाम खत्म किया तो एक औरत आई मेरे पास, वो खादमा थी। उसने आके मुझे कहा, पास्टर जी, वो इंग्लिश में बोल रही थी कि मैं कुछ महीनों से फील कर रही हूँ कि मेरी बरकत को छीन रहा है, मेरी बरकत कोई छीन रहा है। तो इससे पहले मैं उससे दुआ करता तो वो बड़ी मायूस हो चुकी थी, सोचती रहती थी हर वक्त। वो खादमा थी और डिसअपॉइंट हो चुकी थी। हम भी कभी कभी डिसअपॉइंट हो जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं और इस बात पर अपनी टिकटिकी मान लेते हैं कि मेरी बरकत आ रही है, मेरा काम नहीं हुआ, किसी ने बनने है, किसी ने बनने है, क्योंकि मोट की मोट की होंगी गुलाब दी मोट खाना पहले 12 नहीं मिल दी, उसने कुछ कर रखा है। वो मेरे पास है, कहती मुझे लगता है किसी ने मेरी बरकत को रोक रखा है। तो मैंने उससे सवाल किया, मैंने कहा अम्मा जी, आप बरकत देने वाले पर ईमान रखते हैं, ये बरकत छीनने वाले पर ईमान? बात को सुनिएगा कि जो बरकत देता है आप उस पर ईमान रखते हैं या बरकत छीनने वाले पर ईमान रखते हैं? आपकी नजर में कौन पावरफुल है? कहती है वो जो देने वाला वो पावरफुल है। तो मैंने कहा जा उस पर ईमान रख, अपनी बरकत जो है ले, कोई तेरी बरकत को छीन नहीं सकता, क्योंकि तेरी बरकत जिंदा खुदावंद से है। और यकीन जानिए, जब उसने इस बात को सुना, 3 महीने के बाद वही औरत, वही मुबशरा खुदा का कलाम साहब मुझे फोन करती है कि पास्टर रशीद, I got what I need. I want to say thank you very much. I say thank to the Lord because you are blessing and gives out from above. Hallelujah. आपकी बरकत आसमान से है, अब वो किस जबरदस्त काम है। अब आप किस पर ईमान रखते हैं? कोरोना वायरस पर या यीशु के लहू पर? जादू पर या नूरों के भाव जो आसमान पर उस पर? हालेलुया। बरकत देने वाले पर या बरकत छीनने वाले पर? तो कौन बरकत देता है? मैं तेरा बखरा हूं, मैं तेरा खुदा हूं, मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है, तू मेरा है। आमीन। तू कौन है? तू मेरा है। ऐसे जो खुदा डियरली क्रेजी लव करता है, नो यू आर माइन, तू मेरा है, मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है। जब मैंने तुझे बुलाया है तो कौन तेरी बरकत को रोक सकता है? अपनी आंखों को जिंदा खुदा पर लगा दे, क्योंकि जब वो आपको बरकत देगा तो कोई बरकत आपको छीन नहीं सकता। हालेलुया हालेलुया। हर अच्छी बख्शिश और कामिल इनाम कहां से आता है? बरकत के पीछे नहीं, देने वाले के पीछे भागो। आमीन। यीशु के पीछे आओ, यीशु पर आंखों को लगाए। तो ये याकूब जो है ये सीक्रेट को जानता है, वो जो मर्जी हो जाए भाई, भावे 10 करते चले तो भावे हालात जो मर्जी हो, मेरी बरकत खुदा आसमान से देगा। हर अच्छी बख्शिश और कामिल इनाम कहां से मिलता है? नूरों के बाप से मिलता है, जिसमें ना तो कोई तब्दीली हो सकती है और ना ही गर्दश के सबब से साया पड़ सकता है। आप अब सोच रहे होंगे कि पास्टर साहब कह रहे हैं बरकत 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 बख्शिश, ये क्या है, कैसे हम ले सकते हैं? पतरस के खत में लिखा है कि खुदा के कभी हाथ के नीचे क्या करो? हम इमोशनल हो जाते हैं ना। 3 महीने दुआ की थी, 4 साल हो चुके हैं, असी बपतिस्मा भी कहते हैं, बहुत चुस्मा भी लिया है, कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन इस बख्शिश को लेने के लिए क्या लिखा है? उसके कभी हाथ के नीचे कैसे रहो? फरोख्ती से रहो, आजिजी से रहो, जगे मत बने। खुदा को क्यों नहीं कीता? मैं कौन हूं उसको सवाल करूं?
तूने ये क्यों किया? तेनू इंज नहीं करना चाहिए है। तू दा बॉस है, तेनू दसे ना खुदा ने करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। हाँ? खुदा के कवि का मतलब जोर वाला हाथ, हमें उसका हाथ इतना छोटा नहीं कि वो आपको छू ना सके। और उसके कभी हाथ के नीचे फरोती पर उसके साथ वक्त आने पर वो आपको सरफराज करेगा। हालेलुया। आप सब कहें मेरा खुदा मुझे सरफराज करेगा, मेरा खुदा मुझे सरफराज करेगा। उसके कभी हाथ के नीचे क्या रहो? फरोतनी के साथ रहो, आजिज़ी के साथ। अपनी रूहानी जिंदगी जो है उसको ना जताए। मैं तो 24 घंटे दुआ करना है, तो सांका ना दुआ करना है, मैं 20 घंटे बाइबल पढ़ना। अपनी रूहानी जिंदगी को ना उसको जताएं, उसको ये कहें खुदावन तेरी मर्जी पूरी हो। आमीन। आज ही इसी के साथ आज इस हम्बल करके देखिए खुदा यीशु मसीह को, यीशु मसीह के अगरचे को खुदा की मानव था और वो खुदा था, तो फिर भी क्या लिखा है? उसने अपने आप को ताबे कर दिया, खाकसार बन गया। क्या कर दिया उसने? खाकसार बन गया और इतना ताबे हुआ, अपने आप को ताबे कर लिया, ऐसे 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 ताबे कर लिया, अपने आप को ताबे कर दिया, खाकसार हो गया। और कलाम खुदा ने इतना ताबे किया, इतना खाकसार बना कि उसने सलीबी मौत की गवाही की। आमीन। ये है फरोतनी, हद कर दी, मोहब्बत की, ताबेदारी की, खाकसारी की। उसने अपने आप को ताबे कर दिया, इतना ताबे किया कि मौत भी गवारा कर ली। तो जब उसने ऐसा किया तो फिर खुदा का रिएक्शन क्या था? खुदा का क्या रिएक्शन हुआ? फिर खुदा ने भी उसको वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है। हालेलुया। उसको वो नाम बख्शा सब नामों से आला है, क्योंकि वो फरोतनी के साथ रहा। उसकी बरकत पहले हो चुकी थी, सब फाइनल हो चुका था। चाहे अमेरिका का प्रेसिडेंट है, चाहे प्राइम मिनिस्टर है, हर एक घुटना यीशु के सामने झुकेगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। और जिनके घुटने नहीं भी काम करते हो भी घुटना झुकेगा। आमीन। बादशाह, उमरा, गरीब, अमीर, सब मेरे यीशु के सामने झुकेंगे। हर आंख उसको देखेगी और सबसे बड़ी बात, हर जुबान इकरार करेगी। क्या इकरार करेगी? यीशु मसीह खुदावंद है। सब कहें यीशु मसीह खुदावंद है, यीशु मसीह खुदावंद है, यीशु मसीह खुदावंद है। सब मेरे पीछे कहें यीशु मसीह खुदावंद है। हर की जुबान इकरार करेगी कि यीशु मसीह खुदावंद है, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों ये फरोख्त नहीं है ये। और मेरे अज़ीज़ों खुदा का मुकद्दस कलाम फरमाता है, खुदा के बारे में लिखा है, उसके कभी हाथ के नीचे फरोख्त नहीं का सारा हो, तो वक्त आने पर वो आपको सरफराज करेगा। वक्त आने पर आपको सरफराज करेगा। मैं पहले बयान कर रहा था कि हर अच्छी बात कहां से आती है? खुदावंद से आती है। तो उसका वे क्या है कि उसके कभी हाथ के नीचे रहना है। आमीन। जहां भी आप जाते हैं उसके हाथ के नीचे रहें। अब जो है लिखा है कि हर अच्छी बख्शिश का नाम। अब अच्छी बख्शिश क्या है? शायद आप जो जिस मसले से गुजर रहे हैं, शायद आप सोचते हैं कि वो बख्शिश है। मैं आपको बताता हूं बख्शिश क्या है। यीशु मसीह सामने औरत से बात कर रहे हैं और उसको उनको भी ऐसे कह रहे हैं, अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती ना, जो तुझसे बात कर रहा है, तो तू जिंदगी का पानी मांग के तुझे जिंदगी का पानी देना। आमीन। अगर तू इसमें पास्टर, एल्डर, बिशप, हरे, अगर तू ये जानती कि कौन तुझसे बात कर रहा है, तो तुझसे जिंदगी का पानी मांगी, वो तुझे जिंदगी का पानी देगा। अब बख्शिश क्या है? मेरे लिए 3 बड़ी बख्शिश है। नंबर 1, खुदा का कलाम उसकी बहुत बड़ी बख्शिश है। आमीन, आमीन। बख्शिश होती क्या है? बख्शिश इनाम होता है। इसके लिए इंग्लिश में एक लफ्ज आया है गिफ्ट, तोहफा। इनाम होता है।
انعام کیسے ملتا ہے؟ کیسے ملتا ہے؟ اور بخشش کبھی کبھی ہم ٹپ دیتے ہیں، ہم کچھ کرتے بھی نہیں ہیں لیکن اس کو مل جاتی. تو خدا کے کلام پہ ہم نے کچھ نہیں کیا، اس نے ہمیں اپنا کلام دیا. یہ سب سے بڑی بخشش ہے. آمین. اس کا کلام میرے قدموں کے چراغ، میرا کے لیے، میرا کے لیے. اس کا کلام سونے چاندی کے 1000 سکوں سے بڑھ کر ہے. میں سمجھتا یہ سب سے بڑی بخشش ہے. ہر اچھی بخشش کلام کہاں سے آیا ہے؟ بتائیں، کلام کہاں سے آیا ہے؟ آسمان سے آیا ہے. اور جس کے پاس یہ کلام ہے اس کا نہ تو سایہ گردش کرے گا، نہ اس کی برکت رہے گی، نہ وہ دبایا جائے گا، وہ سرفراز کیا جائے گا، کیونکہ اس اندر جو کلام ہے، جو سرفراز بخشنے والا ہے، اس کے اندر موجود ہے اس کی بخشش. دوسری بخشش، ہر اچھی بخشش اور دوسری بخشش پاک روح ہے. دوسری بخشش کیا ہے؟ دوسری بخشش کیا ہے؟ پاک روح ہے. یہ ایک پاورفل چیز ہے. یہ خدا کا پاک روح. آج کل پاک روح کا فقدان میں سمجھتا ہوں. چرچ کے اندر پرستش ہوتی ہے، ڈانس کرتے ہیں. ہم جب تک پرستش ہوتی ہے ہم بہت ایکٹیو نظر آتے ہیں، لیکن جب کہے جائے وہی پاسٹر کہے ہم 5 گھنٹے دعا کریں، وہ بیچارہ آنکھ بند کرے، جب ختم کرے گا بس ایک بندہ بھی نہیں ہوگا وہاں پہ. میں جرمنی میں گیا، وہاں پہ جو موقع ملا، بہت بڑا چرچ تھا، ملین بلین ڈالر لگائے ہوئے تھے. تو اتنے بندے کتنے بیٹھے سن؟ 50. کیوں؟ کیونکہ پاک روح نہیں ہے چرچز کے اندر. ہماری زندگیوں کے اندر پاک روح نہیں ہے. ہم کبھی کہتے ہیں آج بڑا انجوائے کیا. نو، ہم نے انجوائے نہیں کیا، آج ہم نے بڑی برکت لی. آمین آمین. پاک روح ایک بہت بڑی بخشش ہے. اور جس جگہ پہ پاک روح ہوگا، آج وہاں پہ بھی آج بھی خدا کا جلال ظاہر ہوگا. وہی 7 کلیسیاں تھی سائپرس کے اندر، جب خدا کا کلام، خدا کے فرشتے ہوتے تھے، بات کرتے تھے. اب وہی ٹورزم بن گیا ہے. کیوں؟ وہاں پہ پاک روح نہیں ہے، وہ کھنڈر بن گئے ہیں. اگر آپ کی زندگی میں، میری زندگی میں پاک روح نہیں ہے، ہم کھنڈر ہیں. یہ اس کی بخشش ہے، اس کو آنر کریں، اس کو اپنی زندگیوں میں لیں، کیونکہ پاک روح اس کی بہت بڑی بخشش ہے. اور تیسری اور آخری بخشش، ہر اچھی بخشش اور کامل انعام کہاں سے ملتا ہے؟ آسمان سے ملتا ہے. تیسری بڑی بخشش یسوع مسیح آپ کی بخشش ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. سب بولے یسوع میری بخشش ہے، یسوع میری بخشش ہے. یسوع کہاں سے آیا ہے؟ یسوع کہاں سے آیا ہے؟ آپ بخشش کہاں سے آتی ہے؟ یسوع کہاں سے آیا ہے؟ تو اس کا نام یسوع رکھنا، یہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا، کیونکہ وہ اصلی بخشش تھی. ہاللیلویا. وہ سامنے کرتا رہا تھا، تو اگر بخشش کو جانتی، کوڈ ورڈ میں بات کر رہا تھا، تو اگر جانتی بخشش کو، سیدھی چرچ، تو برکت کو جانتی، کون ہے جو تجھ سے بات کر رہا ہے؟ تو جانتی، تو جانتا. یسوع کہاں سے آیا؟ اسے کیا کہا کہ میں آسمان سے آیا ہوں. آمین. اس کا نام بھی اس کی نانی نے نہیں رکھا، اس کا نام بھی اس کے باپ نے رکھا. آمین. آسمان سے فرشتے آئے. اس کا نام کیا رکھنا؟ جس کا مطلب کیا ہے؟ یہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے شفا دے گا، نجات دے گا. اس کی بخشش میں تو بخشش ہو جانتی، اور یہ جانتی کون تجھ سے بات کر رہا ہے، تو اس سے زندگی کا معنی مانگ کے ہوتے زندگی کا پانی دے گا. ہاللیلویا ہاللیلویا. اگر تو بخشش کو جانتی تو جو تجھ سے بات کر رہا ہے، آج آپ کو پہلی بات آپ کو بخشش جاننے کی ضرورت ہے. میری بخشش. دوسری بات ہے اپنا اعتقاد خدا پر رکھیں. میں جانتا ہوں آپ مسائل سے گزرے ہیں، میں بھی گزرتا ہوں کبھی کبھی، مجھے بھی کبھی آتی ہے. پچھلے دنوں میں کچھ مشکلات کے اندر تھا. ہوا یوں، سمپل سی بات بتانے لگا ہوں کہ جب میں آیا، ہماری کانفرنس تھی، میں نے 20 کنٹری کو جو ہے وہ انوائٹ کیا دبئی کے اندر. تو میرا پاسپورٹ جو تھا وہ آلموسٹ ایکسپائر ہو چکا تھا. تو امریکہ کے اندر آپ جو ہے وہ 3-4 مہینے لے رہے ہیں پاسپورٹ بننے کے لیے. تو اگر میں نے کہا کہ میں نے خدا تیرا کام میں نے جانا، وہ میں نے ایکسپائر کو چھوڑ کر جو ہے وہ آ گیا. جب میں آ گیا، اب پاسپورٹ ہونا تھا تو واپس جانا تھا.
تو 7 مہینے مجھے انتظار کرنا پڑا. کتنے مہینے؟ میں نے کسی سے بات نہیں کی, ابھی کلام ہو رہا تھا, میں آپ سے بتانا چاہ رہا ہوں. تو مجھے جب میرا اٹارنی مجھ سے بات کرتا تو میں اس کو ایک ہی بات کہتا تھا, اب وقت ہے کہ میں اپنا اصلی چہرہ, اصلی بیہیو ایٹیچیوڈ خدا کو دکھاؤں. کیونکہ جب آپ مشکل کے اندر ہوتے ہیں, جس وقت آپ کی روحانی زندگی اس وقت ہوتی ہے, وہی آپ کا اصلی چہرہ ہوتا ہے, وہی آپ کی اسپرچولیٹی ہوتی ہے. مجھے گاسپ صاحب نے کہنا, میرے دوستوں نے کہا مجھے مزاق کرنے, تو you are the foolish guy, you should go without your pants on. مجھے سب نے مزاق کیا, میرے ساتھ فن کرتے رہے, مجھے مزاق بھی کرتے رہے, پر میں ایک کہتا تھا, اگر میری بخشش خدا کی طرف سے I will go back. آمین, I will go back. ساتھ کہے I will go back. I will go back. میرا خدا میرے ساتھ ہے. اور پرسوں وہی لوگ مجھے ایمبیسی نے بھی لیٹر بھیجا کہ ہمیں نہیں پتا آپ کدھر ہیں. میں نے جواب نہیں دیا, میں نے کہا پتہ بتا دیا تو پتہ چل جائے گا. اور پرسوں وہی میرے پاس آیا, پاسپورٹ آیا. تو اب میرا جو دوست ہے جو میری کمپنی کے اندر کام کرتا ہے, وہ دبئی آ رہا ہے اور میں دبئی واپس جا رہا ہوں. آمین, پاسپورٹ کے ساتھ. آمین. میری برکت کہاں سے ہے؟ آسمان سے ہے. آپ کی جو برکت ہے اور اس کو کوئی چھین نہیں سکتا, نہ امیگریشن چھین سکتی ہے, نہ گورنمنٹ چھین سکتی ہے, نہ بادشاہ چھین سکتے ہیں, کیونکہ آپ کی برکت زندہ خدا سے ہے. ہاللیلویا. سب کہیں میری برکت میرے خدا سے ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں تو آج شام سب کچھ اس کے تابع کر دیں اور اپنی آنکھوں کو خدا کی طرف لگا دیں. جو بھی میٹر ہو یہی کہیں میرا خدا سب سے بڑا ہے, اور وہ آج شام آپ کو ریلیز کرنے والا ہے. وہ آج شام آپ کو بحال کرنے والا ہے. آپ کے جو مسائل ہیں ان کی طرف نہ دیکھیں, اس کی طرف دیکھیں جو ان کو حل کر سکتا ہے. اور وہ ایک ہی ہے, وہ ایک ہی ہے, وہ ایک ہی ہے جس کا نام یسوع مسیح ناصری ہے. یسوع مسیح ناصری ہے. وہی آپ کو حل کرے گا, وہی آپ کو ڈیلیور کرے گا, وہی آپ کو ریسٹور کرے گا, کیونکہ وہ آپ سے پیار کرتا ہے. اپنی آنکھوں کو خدا کی طرف لگا لیں اور آج سے کہنا شروع کریں, خداوند جو بھی کچھ ہے, نو میٹر, جب تو میرے ساتھ ہے مجھے کس کی دہشت. اور اس کو کہیں میری مدد کہاں سے آئے گی, میری کمک کہاں سے آئے گی, میری کمک میرے زندہ خداوند سے ہے. میری مدد میرے خدا سے ہے. آئے اپنی آنکھوں کو بند کر دیں اور اپنے خدا کو کہنا شروع کر دیں. ہاللیلویا, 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 ہاللیلویا. آپ کے پاس موقع ہے, آپ اس میں آنکھوں کو لگا لیں. اگر آپ نے توبہ نہیں کی, آپ توبہ کریں. اگر آپ نے کبھی انسان پر بھروسہ کیا ہے اس سے توبہ کریں, اور آج شام آپ اس پر لگا لیں. اور میں آپ کو ایمان کے ساتھ کہتا ہوں, آنے والے دنوں کے اندر آپ کے مسائل حل ہونے والے ہیں. آپ نیکسٹ لیول میں جانے والے ہیں. آپ کی برکتیں آنے والی ہیں, کیونکہ آپ کی برکت کو کوئی بلاک نہیں کر سکتا. Nobody can stop your blessing, کیونکہ خداوند آپ کو برکت دینے والا ہے. ہاللیلویا, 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 ہاللیلویا. خدا کا آسمانی باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اے باپ آسمانی تیرا شکر ہو خداوند. ہاللیلویا, ہاللیلویا. خدا کا آسمانی باپ جو تو نے مجھے سونپا, میں نے ایمانداری اور دینداری کے ساتھ خدا تیرے کلام کو تیرے لوگ پہنچایا. مجھے فضل دے کہ نہ صرف یہ بلکہ میں بھی اس پر عمل کرنے والا بنوں خدا. اور آج شام لوگوں کے جو بھی مسائل ہیں ان کو خدا تو حل کرنا.